अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात को कनाडा के शहर ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इससे पेशतर के आज की वीडियो का मैं बाकायदा आगाज़ करूं, मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दिबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज का जो मौजू है वो पुराना मौजू है, दर्दनाक है, तकलीफ़ पहुंचाने वाला है, लेकिन मैंने आपसे बारहा ये गुजारिश की है कि मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं इस केस को तब तक बैक ऑफ नहीं करूँगा जब तक कि इस केस का बाकायदा तौर पर कोई नतीजा नहीं निकल आता और जो मुल्ज़िम है उसको करार वाक़ई सज़ा नहीं मिल जाती। तो केस है नूर मुक़द्दम, एक मासूम और निहत्ती लड़की का, जिसको एक ज़ालिम शख्स ने, एक दरिंदा सिफ़त इंसान ने अपनी बर्बरियत का निशाना बनाया और इंतहाई बहीमाना तरीके से उसके सर को उसके तन से जुदा करके उसका कत्ल किया। नाज़रीन, ये बात कहते हुए दिल खून के आंसू रोता है, तकलीफ़ होती है, दर्द उठता है अंदर से, लेकिन मजबूरी है, क्या करें, ये बयान करना पड़ता है कि इस किस्म का वाक़या पाकिस्तान में बहुत कम देखने में और सुनने में आया है। जिस तरह से मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़र ने इस मासूम नूर मुक़द्दम का बहीमाना कत्ल किया, उसका बयान करना इंतहाई ज़रूरी है ताकि इस दरिंदा सिफ़त शख्स को कैफ़रे किरदार तक पहुंचाया जा सके और इसको करार वाक़ई सज़ा मिल सके। तो नाज़रीन, किस्सा मुख्तसर समाअत है अदालत की, और अदालत में आज की जो बातें मैं आप तक पहुंचाऊंगा इंतहाई अहम हैं और इंतहाई अहम इंकशाफात हैं जो मैं आपके सामने इस केस से रिलेटेड करूंगा। नाज़रीन, पिछली जितनी भी कोर्ट हेयरिंग्स हुई हैं उसमें जो मुल्ज़िम, जो मेन एक्यूज़्ड है, जिसका नाम है ज़ाहिर जाफ़र, वो पेश नहीं था, वो हमेशा बैक ऑफ करता था, लेकिन आज कोर्ट में वो खुल के सामने आ चुका है। इवन वो अपने वकील को बाईपास करके खुद चाह रहा था कि जो जज साहब के जो सवालात हैं उनके जवाबात वो खुद से दे, और ख़ुद उसने, जो मुल्ज़िम है ज़ाहिर जाफ़र, उसने खुद कोशिश की कि जो बात भी कही जाए वो अपने तौर पर ख़ुद से कहे, इसलिए वकील को भी उसने पसे पुश्त डाल दिया
اور جو باتیں اس کے ذہن میں آئیں وہ باتیں اس نے اپنے جج سے کہیں، یہاں تک کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جج صاحب مجھے بتائیں آپ کی آئندہ کی پلاننگ کیا ہے، مجھے اگر سزا دینا چاہتے ہیں تو مجھے سزا دے دیں، اگر آپ مجھے پھانسی پہ چڑھانا چاہتے ہیں تو مجھے پھانسی کی سزا دے دیں، میں جیل میں زیادہ دیر تک نہیں رہ سکتا۔ ناظرین، یہ باتیں اس ایکیوزڈ شخص کی ہیں جو وہ کورٹ میں کر چکا ہے، وہ اس قدر دل برداشتہ ہو چکا ہے جیل میں رہنے کی وجہ سے، اب وہ چاہتا ہے کہ میری جان کی خلاصی ہو جائے، کسی طرح سے مجھے اگر سزا ہونی ہے تو سزا ہو جائے، اگر مجھے رہائی ملنی ہے تو رہائی مل جائے۔ تو ناظرین، ایسے بہیمانہ شخص کو اتنی آسانی سے نہ تو رہائی مل سکتی ہے اور نہ ہی سزا مل سکتی ہے۔ یہ شخص جو ہے تڑپ تڑپ کے مرے گا، جس طرح سے اس نے ایک معصوم لڑکی کا اندھوناک قتل کیا ہے۔ اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے اور اللہ کی لاٹھی بے آواز تب بھی تھی، اب بھی ہے، لیکن اب اس ناہنجار شخص پہ اللہ کا وار چلے گا اور اس کو سزائے موت ڈیفینیٹلی ہوگی۔ تو ناظرین، ایک بات تو یہ ہے جو بات میں آپ سے کہنا چاہتا تھا، اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ یہ شخص کہتا ہے کہ میں نے اگر نور مقدم کا قتل کیا ہے تو یہ میں نے اس کی قربانی دی ہے، اس کو میں نے بلی پہ چڑھایا ہے۔ کیوں کہ میں جس شیطان کو، جس ڈیول کو میں خوش کرنا چاہتا تھا اس کو میں نے خوش کیا ہے، اس کی وجہ سے میں نے اس کی قربانی دی ہے۔ اور یہ قربانی وہ ناہنجار شخص ظاہر جعفر جو ملعون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ اسلام میں جائز ہے یہ قربانی، اس لیے میں نے یہ قربانی اس کی دی ہے اور اس کی مرضی سے یہ قربانی دی ہے۔ تو ناظرین، یہاں پہ یہ بات بھی میں آپ کے گوش گزار کر دوں کہ باقاعدہ طور پر اس نے اپنی مدر سے، جو عصمت آدم جی ہیں، اس کو کانفیڈنس میں لیا اور یہ بات کی نور مقدم کے مرڈر سے پہلے کہ میں ایک ایسا کام کرنے جا رہا ہوں، اگر مجھے اس میں سفلتا مل گئی، مجھے سکسیس مل گئی، مجھے کامیابی مل گئی تو میں ریچسٹ مین بن جاؤں گا ان دا ورلڈ۔ یہ اس کی خواہش تھی اور یہ اس کی ماں کو پتہ تھا، عصمت آدم جی کو یہ معلوم تھا کہ میرا یہ ناہنجار بیٹا جو ہے یہ کسی کا مرڈر کرنا چاہ رہا ہے، اگر وہ چاہتی تو اس خاتون کو، نور مقدم کو، اس اسیسینیشن سے بچایا جا سکتا تھا۔ ایک تو جو عصمت آدم جی ہیں، جو ظاہر جعفر کی ماں ہیں، وہ بھی اس میں انوالو ہے۔ ایکیوز جو ہے اس نے تو اعتراف جرم پہلے بھی کر لیا تھا، اب تو اس نے باقاعدہ طور پہ اس پہ فرد جرم بھی عائد ہو گئی ہے اور اس نے یہ بات تسلیم کر لی ہے کہ یہ اس نے نور مقدم کا قتل کیا ہے، اور کیوں کیا ہے اس نے وہ مقصد بھی بتا دیا، کیوں کہ یہ شیطانی اعمال کرنے والے لوگ ہیں۔ یہ وہ شخص ہے جو کہ ڈیول ورشپ کرتا تھا اور ہر کام شیطان کو خوش کرنے کے لیے کرتا تھا، اور پھر اسے پتا تھا کہ میں شیطان کے ساتھ میری یہ کمٹمنٹ ہے، جب یہ کمٹمنٹ پوری ہو جائے گی تو مجھے بہت سے فوائد ملیں گے۔ تو جب یہ سوچ اس کے ذہن میں پنپ گئی تو پھر اس نے یہ درندگی کی اور نور مقدم کا قتل اس نے کیا۔ تو ناظرین، قتل تو قتل ہے، خون تو خون ہے، اگر آپ ناحق کسی کا خون کریں گے اس کا خمیازہ آپ کو بھگتنا پڑے گا، اس کی سزا آپ کو مل کے رہے گی۔ تو ناظرین،
यहाँ पे एक बात तो मैं ये आपके जहन में डाल दूं कि दुनिया की कोई ताकत, दुनिया का कोई लॉयर अब इस मलून शख्स को, इस एक्यूज शख्स को उसके जुर्म से नहीं बचा सकता। इसको कोर्ट की तरफ से सज़ा यकीनन मिलेगी और मिलनी चाहिए, ताकि इस किस्म के जो शैतानी अमाल हैं, इस किस्म के जो शैतानी ख्यालात हैं, उसका प्रचार ना हो। हमारे मुल्क में कुछ ऐसे ग्रुप्स पनप रहे हैं जो सिर्फ शैतानी कॉन्सेप्ट की प्रचार कर रहे हैं, प्रीच कर रहे हैं शैतानी ख्यालात को, और इससे छुटकारा पाने के लिए ज़रूरी है कि इस शख्स को जल्द से जल्द सज़ा दी जाए, और फांसी से कम सज़ा नहीं बनती, इसको तख्ते दार पे चढ़ाया जाए, ताकि जिस तरह से इसने नूर मुक़द्दम का कत्ल किया है, इससे भी ये पता चले कि अगर कोई शख्स किसी का कत्ल करेगा तो उसे सज़ाए मौत हो के रहेगी। तो नाजरीन, आज बाकायदा तौर पर जो समाअत थी उसमें ये दू बदू रहा है, जज साहब के सवाल करता रहा है, जवाब लेता रहा है, और ये अपनी ज़िंदगी से यूं लगता है जैसे तंग आ चुका है, और ये चाहता है कि उसे अब सज़ा मिल जानी चाहिए। और ये शख्स कहता है